एंटरटेनमेंट पर बरान रहमत में आप सभी को खुश आमदीद। एक अच्छी सी बात, ज़िंदगी ऐसे जियो कि कोई हंसे तो तुम्हारी वजह से, ना कि तुम पर। ज़िंदगी ऐसे जियो कि कोई हंसे तो तुम्हारी वजह से, ना कि तुम पर। और अगर कोई रोए तो तुम्हारे लिए, ना कि तुम्हारी वजह से। मगर जिनकी वजह से हमारी ये ट्रांसमिशन इतनी खूबसूरत और इतनी कामयाब हुई, मैं आज टीवी के इस प्यारी शख्सियत का भी नाम लेना चाहूँगी कि जिनके अंदर ये तमाम डिपार्टमेंट काम करता है। खालिद शेख साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। टेक्निकल डिपार्टमेंट के अंदर आप हेड हैं और आपकी टीम के साथ काम करके बहुत अच्छा लगा। और हमारे एक ऐसी शख्सियत जो सबकी जो वेजेस हैं या जो सबके साथ जो अमाउंट डिसाइड है उसको टाइम पर पहुंचाना, बल्कि टाइम से भी पहले पहुंचाना, इतनी भारी जिम्मेदारी को इतनी अच्छी तरह से निभाया हमारे इमरान जैदी साहब ने। बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं देखती रहती हूँ कि हर एक को पेमेंट्स को बड़ी खामोशी से कर रहे होते हैं। इससे पहले कि कोई मुंह भर के मांगे, उसके मांगने से पहले ही उसको पेमेंट्स देते हैं। और इस हवाले से मैनेजमेंट के साथ उनके कितने सेशंस होते हैं ये वो और मैनेजमेंट जानती है। मगर मैनेजमेंट का भी शुक्रिया कि वो इमरान जैदी साहब के लिए आसानियाँ पैदा करते हैं। और उनके साथ साथ हमारे फ़ोटोग्राफ़र जो हमारी सोशल मीडिया पर आप तस्वीरें देखते हैं, हमारे बहुत ही प्यारे असद साहब जो बगैर रेडी कहे हमारी पिक्चर्स ले लेते हैं और पता ही नहीं चलता कि एक सेकंड में वो कितनी सारी पिक्चर्स ले गए। और हमारे बहुत ही प्यारे यावर साहब जो स्पेशली आज का लोगो तो हर पिक्चर में ज़रूर आना चाहिए। और हम ये जो कार्ड पकड़ते हैं तो ये कार्ड स्पेशली सामने फ्रंट पर होना चाहिए। तो यावर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और इसके अलावा हमारे मेकअप डिपार्टमेंट के अंदर हमारी अनम है, उनका बहुत शुक्रिया। उनके हेल्पर फैज़ान हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और इनके साथ साथ हमारी हमाया को तो मैं इसलिए सबसे ज़्यादा शुक्रिया क्योंकि अकबर साहब जो इतना पुलंदा पैकेट्स का और कार्ड्स का देते हैं, हमाया ऊपर से नीचे जितने चक्कर लगाती हैं भाग भाग कर, और मैं हैरान होती हूँ कि इफ्तार के वक्त वो बिल्कुल नहीं खाती, जबकि मैं सोचती हूँ कि इनको तो बहुत ज़्यादा खाना चाहिए जितने वो चक्कर लगाती हैं। तो हमारा बहुत बहुत शुक्रिया। आप इतनी मेहनत से हर चीज़ को इतनी ज़िम्मेदारी और इतनी ईमानदारी से करती रही। आप तमाम टीम के लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। और जी हम जाएंगे अपनी प्यारी सी गुड़िया जैसी मेहमान के साथ बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? ठीक हूँ। आपको खुशबू आ रही है? उमर नेमन साहब कुछ बहुत मज़े की चीज़ बना रहे हैं किचन में। खुशबू आ रही है? खुशबू आ रही है ना? बोले हमने तो पहले भी खा लिया था। क्या बना रहे हैं? तो पहले ही खा लिया था। हाँ अच्छा सुने, आप सिंगापुर गई थी और वहाँ पर आपने बाबा के साथ बहुत पिक्चर्स दिखाई और सोशल मीडिया पे हमने सारी पिक्चर्स देखी। व्लॉग भी बनाया था ना? व्लॉग भी बनाया था। क्या बोला था आपने? कैसे बोलते थे? ये कैमरा इसमें देख के बोले हाय गाइस। हाय गाइस। अच्छा अब यहाँ भी व्लॉग बन रहा है, बताएं हाय गाइस हम लोग रमज़ान ट्रांसमिशन में हैं। हाय गाइस हम लोग रमज़ान ट्रांसमिशन में हैं। ओह और आपको हमारी ट्रांसमिशन कैसी लगी? हमारी ट्रांसमिशन में कैसी लगी? कमेंट बताएं, कमेंट्स करके बताइएगा। हाय बाबा। हाय बाबा। ये हमारी बहुत महंगी होस्ट है और वो मूड से चलती हैं, वो बिल्कुल नहीं सुनती कि मैनेजमेंट क्या कह रही है। खालिद शेख साहब, आप और आपकी टीम जो मर्जी जोर लगा ले, वो अपनी मर्जी से ही जो उनका दिल होगा वो वही बोलेंगी। बाबा आप भी सुन लें और मामा भी सुन लें। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। वाली सकीना कुछ पढ़कर सुनाएंगी आप हमें? इन्ना तो आती है ना, तो बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह नादल मुझे तेरे होने का ज़रा कलम में वो कमेंट सेंडी आ लिया। नादल सुनाइए अभी। अब इन्ना स्लो करके सुनाते हैं, स्लो करके सुनाते हैं। बिस्मिल्लाह। ओके भाई आप उनको इंटरप्ट ना कीजिए। नादल मुझे तेरे होने का फिला कलम में वो कमेंट सेंडी आ लिया।
बिस्मिल्लाह इन्नका कासिरुल्लाह निशाल अख्तर आमीन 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 माशाल्लाह जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। अच्छा बाली सकीना, जाते वक्त ये इतने प्यारे गजरे आपने पहने, मैं आपसे ले लूं? क्या कह रही है? ये ले लें आपसे? जी बाली सकीना, बाबा से पूछ के मुझे बताइए कि गजरे आप मुझे देंगी जाते वक्त या नहीं देंगी? बोले दे दूंगी। मामा तो कहेंगी दे दो, रीमा आंटी को दे दो। बोले मैं भी दे दूंगी। मैं भी दे दूंगी। ओए मामा जैसी हैं, मामा इतना प्यारा प्यारा खाना बनाकर भेजते हैं जी। इफ्तार के वक्त बहुत शुक्रिया। मगर उससे पहले हम जाएंगे उमैर मेमन साहब की तरफ। उमैर मेमन साहब ज़रा बताइए क्या बना रहे हैं आप? मैं खौसे बनवा रहा हूँ, बर्मी डिश। ज़बरदस्त, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और क्या क्या चीज़ें आपने डाली? कढ़ाई है, इसके अंदर कड़ी है, नूडल्स हैं, चिप्स वगैरह हैं इसके अंदर। गार्निशिंग के लिए अदरक, लहसुन, हरी प्याज। शक्ल इतनी अच्छी लग रही है। अच्छा ये जो नमक और बाकी चीज़ें हैं आप अपने हस्ब जायका डालते हैं या कि हर आम पब्लिक जो भी खाए, हम जैसे हम लोग थोड़ा नमक कम रखते हैं क्योंकि हर बंदा नमक ज़्यादा नहीं खाता है। अच्छा ठीक है। और इसके अलावा और क्या क्या चीज़ आपने? इसमें 2 फ्लेवर है मेरे पास, एक चिकन है और एक बीफ है। वैसे खौसा खाने का मज़ा तो बीफ के अंदर है, चिकन के अंदर थोड़ा सा कम है, मगर बहुत से लोग चिकन ज़्यादा पसंद करते हैं। जी हम कम मज़े वाला खा लेंगे, हम चिकन वाला खा लेंगे। ठीक है, आप बहुत बहुत try कीजिए। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया उमैर मेमन साहब जी। फरहान बेटी है तो मैं चाहूँगी भाई हमारी आज बहुत प्यारी मेहमान है, आप इनको कुछ कलाम पढ़कर सुनाइए। अच्छा कौन सा कलाम पढ़ेंगे वाली सकीना? बेटी तो रहमत है। कौन सा? अच्छा चलो सुनाओ। अच्छा एक लाइन सुनाएंगे फिर बेटी तो रहमत है, ठीक है? ठीक है चलो सुनाए। चलो मैं ऐसे पढ़ रहा हूँ। अच्छा मैं पढ़ रहा हूँ। देखिए कोई होस्ट जितना मर्जी लोगों के सामने बनकर बात करे और जो भी एक्ट करे, मगर जो ख़वातीन होती हैं अपने शौहर के सामने और अपने बच्चों के सामने वो बिल्कुल आवाज़ नहीं निकाल सकते। इसी तरह हमारे मेल होस्ट अपनी बेगमात के सामने और अपनी औलाद के सामने बिल्कुल आवाज़ नहीं निकाल सकते। और यही और बेटियों के सामने बाप तो बिल्कुल नहीं बोल सकते। हाँ अच्छा पढ़ो। चांद रंग का हुआ है आयान, काले मासूम में पियो जवान, घर में रज़ा खान जताती है माँ, हारी मुहर्रम की है तैयारियाँ, ये मारेगा ये मस्जिद ये मजलिस इबादत पे, ये बोल बाला आज भी हुसैन की न जीत का, दिल में हुसैन हुसैन आया माशाल्लाह। अब बेटी वाला, अब जज़ाकल्लाह बेटी वाला। चलो मैं पढ़ूं आप फिर बाबा पढ़े, आप बाबा का साथ खुदा देना। किसी को अगर खुदा किसी पे अगर मेहरबान होता है तो उसको तोहफे में बेटी वो अता करता है। बेटी तो रहमत है, हाँ बेटी तो रहमत है, रब अकबर की है मखसूस इनायत बेटी, बेटा माँ बाप को बेटा माँ बाप को नेमत है तो रहमत बेटी, रात दिन करती है माँ बाप की खिदमत बेटी, दिल वीरां को बना देती है जन्नत बेटी, गुलशन ज़िस्त की हर शाख फली बेटी से, नस्ल पैगंबर इस्लाम चली बेटी से, बेटी तो रहमत है, अल्लाह की रहमत है, बेटी तो रहम। ये चल रहा है माइक, थोड़ा सा फीडबैक अगर दे दें यहाँ पे। बेटी तो रहमत है,
ایک مزدور کی عظمت کا خزانہ بیٹی، غمزدہ باپ کے ہنسنے کا بہانہ بیٹی، باپ کی ٹوٹتی سانسوں کا مسیحا بیٹی، باپ کے ہونٹوں کا مخصوص ترانہ بیٹی، باپ نے جیسے ہی ایک بیٹی کا چہرہ دیکھا، یوں لگا جیسے کسی پیاسے نے دریا دیکھا، بیٹی تو رحمت ہے، اللہ کی رحمت ہے، بیٹی تو رحمت ہے، بیٹی تو رحمت ہے۔ یہ رضا سیسوی صاحب کا کلام ہے ماشاءاللہ اور ماشاءاللہ۔ میں ساتھ ساتھ اس کلام کے صدقے دعا کروں گا ریما جی آپ کے لیے بھی کہ اللہ نے آپ کو بیٹا تو عطا کیا ہے، اب اللہ آپ کے نصیب میں بیٹی جیسی رحمت بھی عطا۔ آپ نے اتنی پیاری دعا دی اور میں بھی اسی طرح کی دعا آپ کو دوں گی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو رحمت عطا کی ہے اور اللہ بیٹے جیسی نعمت بھی آپ کو عطا کرے۔ اور یقین کریں اللہ کا اتنا شکر ہے کہ بیٹی سے بڑا سکون ملتا ہے۔ بیٹا اپنی جگہ ہے، بیٹے کی خوشی اپنی جگہ ہوتی ہے، لیکن جو بیٹی کی خوشی ہے وہ کچھ اور ہی ہوتی ہے۔ ظاہر ہے باپ کے ساتھ ایک بانڈنگ بیٹی کی ہوتی ہے، جیسے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ سے تھی، امام حسین کی بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ سے تھی، تو بی بی سکینہ سے بہت زیادہ عقیدت ہے، اس لیے میں نے مانگا ہی بی بی سکینہ کا صدقہ تھا، اللہ تو امام حسین کی بیٹی کا صدقہ دے، تو بی بی سکینہ کے صدقے میں ہی نام رکھوں گا، تو اس لیے والی سکینہ، اور اسی لیے سکون کا میرے لیے باعث ہے، اور میں جب تھکا ہوا ہوں، بہت زیادہ پریشان ہوں، یا کب اس کا چہرہ دیکھ کے جو ہے سکون مل جاتا ہے۔ ماشاءاللہ فرحان، دیکھیں ہماری ذاتی زندگیوں میں یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ ہمارے گھر والے وہ کتنا ہمارے لیے سپورٹیو ہیں، کیونکہ باہر کی دنیا جو ہمارا دیکھتی ہے وہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہے۔ اگر آپ گھر سے پرسکون ہے نا تو باہر کی جتنے مرضی طوفان ہوں، پریشانیاں ہوں، آپ کو کوئی ہلا نہیں سکتا، آپ کو کوئی توڑ نہیں سکتا اگر آپ کے گھر والے آپ کے ساتھ کھڑے ہوں۔ تو جو لوگ شادی شدہ ہیں، جن بیگمات کے جو شوبز کے اندر خواتین ہیں، ان کے میاں اگر سپورٹیو ہیں تو وہ بہت طاقتور ہوتی ہیں۔ اسی طرح جو میل لوگ، آپ جیسے لوگ جو پردہ اسکرین پر آ کر پروگرام کنڈکٹ کرتے ہیں یا کلام پڑھتے ہیں اور میڈیا میں اتنا ان رہتے ہیں، اگر گھر سے بیگمات کی سپورٹ نہ ہو، سکون نہ ہو، تو وہ چیز میرے خیال میں آپ کے کام پر بھی اثر انداز کرتی ہے۔ بالکل، میری جو مسز ہیں وہ سپورٹ کرتی ہیں ہر حوالے سے، اور مزے کے کھانے بنا کے آپ کو بھیجیں گے۔ جی میں نے بالکل اتنے مزے کے ایسا کھانے ہوتا ہے کہ ہم ہفتے میں انہوں نے اپنے گھر ایک دن جانا ہوتا ہے، تو رمضان کے دنوں میں پھر یہ نہیں جاتی ہیں، ظاہر ہے تو بڑے خوش ہیں کہ وہ ایک دن کے لیے بھی نہیں جا رہی۔ اچھا، رمضان میں یہاں ظاہر ہے امی ابو بھی بڑے خوش ہیں، صبح ہی امی ابو کے پاس چلی جاتی ہے، ہم تو اکثر سو رہے ہوتے ہیں کہ صبح جوائنٹ فیملی سسٹم ہے، جی جوائنٹ فیملی، امی ابو کے ساتھ کھیل رہی ہوتی ہے۔ ماشاءاللہ 2 سال پہلے ہم نے جب لاہور سے ٹرانسمیشن کی تھی تو ہماری خالہ وہاں تھیں، تو پھر وہاں ان کے ساتھ انہوں نے بڑی دعائیں دے کے بھیجی۔ آج بھی ہماری جو مدر ان لا ہیں، اب وہ کچھ مہینے پہلے ہی انتقال ہو گیا ان کا، خدا ان کو غریق رحمت کرے، تو وہ سوٹ سلواتی تھی اس کا خاص طور پہ محرم کے لیے اور ان دنوں کے لیے، تو آج ہم نے کوشش یہ کی تھی کہ ہم انہی ٹیلر سے سلوائیں، ہماری مسز نے کہا تھا کہ جن سے ان کی نانی جان سلواتی تھی، تو اس طرح سے سلسلہ ہے، ماں باپ کی اور بزرگوں کی دعائیں ہیں، اور ابھی بھی سب بزرگوں سے گھر پہ دعا لے کے چلیے، سب کو کال کی، نانا جان کو کال کیے۔ فرحان، آپ کو لگتا نہیں کہ جو گھر سے جو اپنے گھر میں مطمئن ہے، جس کو گھر سے خوشی ملتی ہے، جس کو گھر سے عزت ملتی ہے، تو وہ پھر اس کے لیے بہت آسانی ہوتی ہے لوگوں سے عزت سمیٹنا۔ بالکل ایسا ہے، آپ کتنا اتفاق کریں گے میری اس بات سے؟ دیکھیں اگر آپ کے گھر میں عزت نہیں ہے تو باہر کیسے عزت ہوگی؟ اور جو شخص انسان کہتے ہیں نا کہ ایک شخص جا رہا تھا اور جاتے آتے اس نے کہا کہ ایک بزرگ ملے، ان سے کہا کہ میں بڑا الجھن میں رہتا ہوں، بوجھ میرے اوپر ہے، میں دباؤ میں رہتا ہوں، تو وہ صاحب معرفت ہستی تھے، انہوں نے کہا یہ بتائیے کہ تم جس گھر کے سربراہ ہو، تم نے اپنے گھر والوں کو تو خوف میں نہیں رکھا، اگر تم گھر والوں کے ساتھ اچھے ہو تو باہر بھی اچھے رہو گے۔ بلکہ میں یہاں تو ایک بات یہ بھی کہوں گا کہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں اکثر وہ یہ باتیں کرتے ہیں، مجھے کہتے ہیں کہ بیٹی جو ہے نا
बेटी से आप बहुत प्यार करते हैं, तो ये मेरा कमाल नहीं, ये सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, सुन्नत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, हम उस पर अमल करते हैं। बहुत से लोग ये सोचते हैं कि ऐसे ख़ानदान में आज भी ऐसा माशरा है कि लोग कहते हैं कि बेटा होना चाहिए था, वारिस होना चाहिए था। मैं कहता हूँ बेटा अपनी जगह है, बेटा नेमत है, लेकिन उस हर नेमत को जो है ना जवाब देना पड़ता है, लेकिन रहमत का हिसाब नहीं होता बल्कि अजर सवाब मिलता है। और अल्लाह जब बहुत ज़्यादा खुश होता है ना तो बेटी अता करता है। बेटे अपनी जगह साथ देते हैं, जैसे हम अपने माँ बाप के साथ हैं, ज़रूर हैं, लेकिन जो बेटियाँ माँ बाप के साथ बॉन्डिंग होती है ना बेटियों की, वो ससुराल भी चली जाएँ तो भी माँ बाप का ख्याल रहता है। तो ये चीज़ें जो है ना बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। बेटियां ख़ास तौर पे मैं समझता हूँ बेटे अपनी जगह हैं अल्लाह की तरफ से, और अल्लाह मुझे अगर बेटा दे तो वो भी अल्लाह का शुक्र है, लेकिन अल्लाह अगर मुझे दोबारा बेटी दे तब भी मैं अल्लाह का शुक्र अदा करूँगा, क्योंकि अल्लाह जो बेहतर समझता है वो मुझे आता है, क्योंकि अब मुझे नहीं पता मेरे मुस्तकबिल में क्या है। माशाल्लाह माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। अल्लाह आपको रहमतों के साथ नेमतों के साथ भी नवाजता रहे, और आपके हस्बैंड का शुक्रिया एक बार अदा करना है डॉक्टर साहिद साहब का, कि उन्होंने आपको ये परमिशन दी कि आप रमज़ान ट्रांसमिशन की ये सादतें लोगों के साथ गुजारें। बिल्कुल फरहान, जैसे मैंने कहा कि अगर आपका घर आपके साथ ना हो, जी जी, आपके घर वालों की सपोर्ट, ख़ास तौर पर आपके मियाँ की सपोर्ट आपके साथ ना, तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। अब माँ की बॉन्डिंग बेटे के साथ होती है। जो आपने मुझे अपने बेटे का वॉइस नोट सुनाया ना कि मम्मा आपकी आवाज़ जो है गला बैठ रहा है, मम्मा आप मेरे पास आ जाएं, तो ये बेटे की माँ के साथ बॉन्डिंग बड़ी अच्छी होती है। और इस बाली सकीना की जो है वो मेरे साथ बॉन्डिंग बहुत अच्छी है, अपनी मम्मा के साथ भी है लेकिन मेरे साथ ये वैसे मैं भी कहती हूँ कि अजलान की बॉन्डिंग मेरे साथ ज़्यादा बाबा के साथ भी है, मगर ये बच्चे जो है ना फ़ौरन जब बाबा सामने आएंगे ना तो फ़ौरन इसी की तरह बोलता है। अजलान किससे ज़्यादा प्यार करते हैं? मामा से, और जब बाबा लुक देंगे हाँ बाबा से भी। अच्छा नहीं, दोनों से। एक ख़ास इसका लुक होता है बाली सकीना का, इनका कहती है जब नाराज़ हो जाए ना, और मैंने देखा नहीं, अब ये नोट करिए कि मैं इग्नोर कर रहा हूँ, तो कोई ना चीज़ उठा के ना फेंक के ना साउंड करेगी ठक, ताकि मैं देखूं, फिर यूँ बैठ जाएगी, यानी अटेंशन मांगती है कि मैं नाराज़ हूँ, मुझे मनाएं आप आगे। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह सलामत रखे। जी उमैर मेमन साहब, खाना कहाँ तक पहुँचा? खाना तैयार है, तैयार रेडी हो चुका है। जज़ाकल्लाह खैर। अभी हम सब देख सकते हैं, खाएंगे इंशाल्लाह इफ्तार के बाद। आप दिखा दीजिए और जिस तरह क्या बना। बाली सकीना चुलबुल हो रही है, तो हमें इस ब्रेक से थोड़ा सा जल्दी ब्रेक लेना पड़ेगा, क्योंकि थोड़ी देर बाद बाली सकीना की जो बिंदिया है ये उतरने वाली है, और अब ये थोड़ा टाइम है कि सही बैठे, अब उछलना कूदना शुरू। जी बिल्कुल बिल्कुल, जी दिखा दीजिए। ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त जी, बहुत बहुत शुक्रिया। ब्रेक लेंगे अगर आप इजाज़त दें तो। जी बिल्कुल, एक अच्छी सी बात, उसके बाद बाली सकीना हमारी प्यारी बेटी ब्रेक लेगी। छोटी सी अच्छी सी बात जी, ज़माने का शिकवा ना करो बल्कि ख़ुद को बदलो। ज़माने का शिकवा ना करो बल्कि ख़ुद को बदलो, क्योंकि पाँव को गंदगी से बचाने का तरीका जूता पहनना है, ना कि पूरे शहर में कालीन बिछा दिया जाए। जी अब बोलिए क्या समाते हैं ब्रेक के बाद। सकीना, हाय गाइस, हम लोग आते हैं ब्रेक के बाद। बराने रहमत में आप सभी को एक बार फिर से खुशामदीद। कुरान मजीद अल्लाह ताला की वो आखिरी और मुस्तनद तरीन किताब है जिसे दीन के मामले में इंसानियत की हिदायत के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर रमज़ान और मुबारक में नाज़िल किया गया। इस किताब हिदायत से इस्तिफ़ादा इंसान तभी कर सकता है जब वहाँ की तिलावत और उसका बख़ौर मुताला किया जाए। माह मुबारक में एक रात लैलतुल क़द्र की है, जिसके बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में लैलतुल क़द्र को तलाश करो। गोया पूरा अशरा ही खूब रियाजत और जदोजहद वाला है, जबकि हमारा तर्ज़ अमल इसके बिल्कुल बरक्स है। आखिरी अशरे में बाज़ारों की रौनकें अपने अरूज पर पहुँच जाती हैं और हम ख्वाब गफलत का शिकार होकर इन अजीम घड़ियों को ज़ाया कर बैठते हैं। कौन जाने आइंदा बरस हमें ये सादत नसीब भी होगी या नहीं। आज बरान रहमत में उलमाए कराम से कुरान पाक के नज़ूल और रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की ताक रातों में
پھر ہاں لیلۃ القدر کے حوالے سے اپنے علم میں اضافہ کریں گے۔ سب سے پہلے علماء کرام کا تعارف۔ السلام علیکم ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہیں مولانا سید محمد عون نقوی صاحب اور ساتھ ہی موجود ہیں مفتی اقبال نقشبندی صاحب۔ آج کا 27 رمضان جو آج کا مبارک دن ہے، آپ کو مبارک ہو، اور ساتھ ساتھ یوم پاکستان بھی، یعنی چاند کی تاریخ کے حساب سے 27 رمضان ہے، تو آپ کو بہت بہت اللہ سلامت رکھے۔ علامہ صاحب، آپ سے پہلا سوال کرنا چاہوں گی کہ اللہ تعالیٰ نے شب قدر کو مخفی کیوں رکھا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے، اللہ تعالیٰ کے راز کو ظاہر کرنے والے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیونکہ سرکار اللہ کے رازدار ہیں۔ اللہ نے ان کو وحی کے ذریعے سے گویا اپنا رازدار بنایا، اور ایسا رازدار بنایا کہ آخر معراج پہ بلا لیا، کعبہ کو حسین و ادنا کی منزل تک۔ تو اللہ تعالیٰ کی حکمتیں تو بہت وسیع ہیں، اللہ کی ظاہر ہے کہ عظمت اور حکمت کا تو کوئی اندازہ لگا ہی نہیں سکتا، لیکن راز جو سرکار نے بیان فرمایا، جب صحابہ نے پوچھا کہ سرکار اس شب قدر کیوں نہیں واضح کیوں نہیں کی جا رہی کہ کون سی رات، تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ تمہیں یہ نشاندہی کرے کہ آخری عشرے کی طاق راتوں میں تم زیادہ سے زیادہ عبادت کرو، یعنی اس میں اس کا بنیادی راز ہی عبادت ہے۔ اور جب وہ رات مخفی ہوگی تو ہم 19 کو بھی ویسی عبادت کریں گے، 23 کو بھی ویسی عبادت کریں گے، 25 کو بھی ویسی عبادت کریں گے، 27 کو بھی ویسی کریں گے، اور اگر 30واں چاند ہوگا تو 29 کو بھی ویسی کریں گے۔ لیکن جو اشارے زیادہ ملتے ہیں وہ کیونکہ قرین قیاس پھر جب ظاہر کے کرتے تو یا تو 23 کی طرف زیادہ اشارہ ہے یا 27 کی طرف زیادہ اشارہ، لیکن راز بنیادی یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، اور جتنی زیادہ عبادت کریں گے اللہ کا اتنا، اللہ بیسیکلی اپنا کرم کرنا چاہتا ہے، اللہ فضل کرنا چاہتا ہے۔ اس مہینے میں دیکھیں یہ ایسی یہ جو گزری ہے رات، وہ ایسی رات تھی کہ جس کا کوئی نیم البدل نہیں ہے۔ اس سے پہلے 23 کی رات کا کوئی نیم البدل، ان طاق راتوں میں تو لمحہ لمحہ عبادت ہے۔ بنیادی جو راز ہے، جو میں ایک طالب علم ہوں، کہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ لوگ مجھ سے رجوع کریں اور میں انہیں معاف کروں۔ بنیادی جو بات ہے وہ رحمان و رحیم ہے، معاف کرنا چاہتا ہے۔ جزاک اللہ۔ مفتی صاحب، ماشاء اللہ آپ کی بھی بڑی جامع گفتگو ہوتی ہے۔ میں آپ سے سوال کرنا چاہوں گی کہ قرآن پاک کا نزول اتنا طویل عرصے میں کیوں ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، صدق اللہ العظیم۔ صاحب قرآن پر درود و سلام، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر ہر آن درود و سلام، آپ کی ازواج پر، اصحاب پر، آل پر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر وصف و کمال پر درود و سلام، نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حسن و جمال پر درود و سلام، حضور کی آل پر درود و سلام، حتیٰ کہ آپ کے کالے بلال پر درود و سلام۔ بڑا اہم سوال اور خوبصورت آج آپ کی ٹرانسمیشن پوری دنیا میں جو دیکھی جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ اس سائی کو، نیکی کو، عبادت کو بارگاہ میں قبول فرمائے۔ قرآن یہ آخری ام الکتاب ہے، یہ وہ کتاب ہے کہ اس سے زیادہ دنیا میں کوئی پڑھی جانے والی کتاب اور نہیں ہے۔ تورات، انجیل، زبور اپنے وقت کی کتابیں تھیں، اب وہ منسوخ ہو چکی ہیں۔ اب یہ قرآن پاک رہتی دنیا تک جو ضابطۂ حیات ہے یہ رہے گا، اسی سے ہم پیروی حاصل کرتے ہیں۔ آپ کے سوال کا تعلق کہ کتنے عرصے میں، 23 سال میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر تھوڑا تھوڑا یہ قرآن پاک نازل ہوتا رہا، جیسے جہاں ضرورت پڑی ویسے مسائل کے مطابق وہ قرآن پاک آتا رہا۔ یا عشق کی دنیا میں اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں اس کو یوں بھی کہہ سکتا ہوں کہ جیسے رسول چلے تو اللہ نے ویسا قرآن بنا دیا۔ اگر نبی نے واللیل کی زلفیں کھولی تو اللہ نے فرمایا واللیل اذا یغشا، رسول نے اپنے رخ زیبا کو ظاہر فرمایا تو اللہ نے فرمایا یاسین والقرآن الحکیم۔ اگر پیغمبر مکے کی گلیوں میں چلتا ہے
है तो अल्लाह फरमाते हैं ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद व वालिदिन व मा वलद, मुझे कसम है आपके चलने की कि आप मक्के की गलियों में चलते हैं, आपके आबाओ अजदाद इस मक्के में पैदा हुए हैं। तो मालूम ये हुआ कि मेरा रसूल का चलना फिरना जो है ये कुरान है, गोया रसूल चलता फिरता कुरान है। तो अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में हैं तो आज सूरतों में हम देखते हैं तो वो मक्की में हैं, यानी हिजरत से पहले की जो सूरतें हैं वो मक्की हैं। रसूल यहाँ से हिजरत करके मदीने में चले गए तो कुरान भी मदनी बन गया, यानी कुरान दो हिस्सों में, आधा कुरान मक्की है और दूसरा कुरान मदनी है। गोया रसूल की जिंदगी के साथ जुड़ा हुआ कुरान है। मेरा रसूल मक्के में रहा तो कुरान मक्की बन के आता रहा, रसूल यहाँ से हिजरत करके मदीने में तशरीफ ले जाते हैं तो कुरान मदनी बन जाता है। अब 23 साल के अरसे में थोड़ा थोड़ा नाज़िल होता रहा। कुरान फरमाता है शहरु रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल कुरान, अल्लाह फरमाते हैं हमने इसको माह रमज़ान में नाज़िल किया। किस तारीख को? फरमाया 24 रमज़ान को। कौन सी जगह? फरमाया गारे हिरा में। इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, जिब्रील देने आए, सोहणिया पढ़ना, महबूबा पढ़ो ना कुरान को, मैं तो पढ़ा हुआ नहीं हूँ। फरमाया सीने से लगा लूँ, फिर पढ़, वो वास्ता ही खुदा का थोड़ा सा तो पढ़ ले। तो जब हमारे उस्ताद हमें पढ़ाते थे, कोई शागिर्द नहीं पढ़ता तो वो कहते अल्लाह का नाम मानो, पढ़ो सही, याद करो। आज वही बात गारे हिरा में हो रही, रसूल पढ़ो ना, मैं तो पढ़ा हुआ नहीं हूँ, यानी मैं उम्मी हूँ, अनपढ़ नहीं हूँ, मैं पढ़ाने वाला हूँ, मगर मेरे खानदान में सब उम्मी हैं। तो क्या मतलब? फरमाया तुम पढ़ो, जब अल्लाह का नाम लिया बिस्मि रब्बिकल्लज़ी, अपने रब के नाम से शुरू करो। तो मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ना शुरू कर दिया। वही कुरान को लेके अम्मा खतीजतुल कुबरा के घर में आते हैं। आज जिब्रील आए थे, कुरान लेके आए थे, वही लेके आए थे। गोया 23 साल के अरसे में कुरान नाजिल होता रहा। कहीं कुरान के अंदर वो मसाइल का जिक्र है, कहीं मसाइब का जिक्र है, कहीं ज़कात और नमाज का जिक्र है, कहीं मुआमलात का जिक्र है, कहीं रसूल के हुस्न इखलाक का जिक्र है, कहीं अल्लाह फरमाता है नून वल कलम वमा यस्तुरून, कहीं अल्लाह फरमाता है इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम। तो मालूम ये होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ही कुरान नाजिल हुआ है। तो वो हर साल रसूल खुदा और हजरत जिब्रील अमीन कुरान का दौर फरमाया करते थे। आज हम रमज़ानों के अंदर हमारे हुफ़ाज़ कुरान का दौर करते हैं, उसी सुन्नत नबवी को जिंदा रखते हैं। पता नहीं लाखों ये कुरान इस महीने में ख़त्म हुए हैं, तरावी की सूरत में पढ़ते रहे, ख़त्म की सूरत में। गोया मेरा कुरान ज़ालिकल किताब ला रैब फ़ीह, इसमें कोई शक व शुबा है ही नहीं। जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। मौलाना और नकवी साहब ये बताइएगा कि हम ये शब कद्र को तलाश करते हैं और यही हम शुरू से अब तक सुनते आ रहे हैं कि इन ताक़रातों में शब कद्र को तलाश कीजिए। सवाल ये कि शब कद्र की कोई ऐसी ज़ाहिरी निशानियाँ भी अल्लाह ने बताई हैं कि जिससे हमें ये अंदाज़ा हो सके कि हाँ ये शब कद्र थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी जैसे कि मुफ्ती साहब फरमा रहे थे कि कुरान मजीद गो कि अल्लाह ने बतदरीज नाजिल फरमाया क़ल्ब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन ये पूरा का पूरा कुरान मजीद शब कद्र में, बल्कि एक रिवायत मिलती है कि हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा मौला अली अलैहिस्सलाम से, क्योंकि ये आपके ख़ास शागिर्दों में थे और इल्म कुरान इस तरह से अब्दुल्ला इब्न अब्बास फरमाते हैं कि मुझे अली अलैहिस्सलाम से मिला कि अगर मेरे ऊँट की नुकेल गुम हो जाती थी तो मैं अली की बताई हुई कुरान की आयत से वो नुकेल तलाश कर लेता था कि कहाँ होगी, यानी एक तरह से फ़ाल निकाल लेते थे। तो वो हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास पूछते हैं एक दिन कि या अली, ये बात समझ में नहीं आती कि पूरा का पूरा कुरान मजीद इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, कि हमने कद्र वाली रात में कुरान मजीद को नाजिल किया। तो हम तो ये देखते हैं कि कोई आयत मसलन मुबाहले के मौके पे नाजिल हुई, कोई आयत ज़ेर किस्सा नाजिल हुई, कोई ओहद के मैदान में, कोई किसी मुकाम पे, कोई महराज में। तो ये समझ में नहीं आती कि पूरा कुरान भी नाजिल हुआ और फिर बतदरीज भी नाजिल हुआ। तो उस वक्त मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि पूरा का पूरा कुरान मजीद नाजिल हुआ शब कद्र में लौहे महफूज पर, और लौहे महफूज से आयत आयत की सूरत में ज़रूरत के तहत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। बहुत अच्छी बात मुफ्ती साहब ने फरमाई कि इनके किरदार को देख कर कभी अल्लाह ने आयत को बनाया, कभी आयत को देखकर इन्होंने किरदार सामने जाहिर फरमाया। यानी मुताद्दिद ऐसी आयत हैं कि जो मौला अली अलैहिस्सलाम ने मसलन कोई खिदमत सरंजाम दी, उधर से आयत आ गई।
सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई काम किया, उधर से आयत आ गई। तो राज इसका ये है, या जैसे कि आपका सवाल है कि आखिर कोई निशानी, तो निशानियाँ सिर्फ ये है ताक रातों में तलाश करो, यानी वाज़े निशानी कोई ये कि साहब ये हाँ, अलबत्ता कुछ अहादीस में मिलता है कि जब देखो कि आसमान पे थोड़ी सी खुनकी है, यानी सूरज में गर्मी नहीं है, रात में कोई बारिश के कतरे टपक रहे हैं, ये निशानियाँ कुछ ऐसी हैं। अच्छा, अब ये क्योंकि उस इलाके के लिए, मदीने मक्के के लिए गोया ये बात है, क्योंकि पूरी दुनिया में तो माहौल और मौसम कहीं कुछ होता है, कहीं कुछ होता है, इसी तरह से वहाँ की दिन रात भी मुख्तलिफ होते हैं। तो बहरनौ निशानी कोई वाज़े निशानी नहीं मिलती, लेकिन सिर्फ इतना ही है कि ताक रातों में तलाश करो। जी बिल्कुल। एक तो पहली बात यह है कि इसको मख्फी यूँ रखा गया कि अल्लाह ताला ने चंद चीज़ें मख्फी रखी है, मौत है, क़ियामत है, और ये शब कदर है। शब कदर को यूँ रखा कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें, इसकी तलाश में रहें। दूसरा राज ये था, इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी का बहुत बड़ा इल्म का दस्तरखां है, वो फरमाते हैं इसमें राज ये है कि गुनहगार जो वो दायमी गुनाह करने वाला है वो हमेशा ही गुनाह करता रहता है। तो बताया नहीं गया कि ये रात शब कदर की होगी, अगर वो ये समझ के ही गुनाह कर लेता तो वो बहुत बड़ी सज़ा पाता। अब वो अगर गुनाह कर रहा है तो उसे पता ही नहीं है कि ये रात शब कदर है, और नेकोकार ने तो इबादत करनी ही करनी है। इसमें यानी मख्फी रखने की हिकमत ये थी कि मेरे बंदे ज़्यादा से ज़्यादा इबादत की जुस्तजू करें। दूसरी बात जो ये अल्लामा साहब फरमा रहे थे और आपके सवाल का ताल्लुक है, क्या सवाल था आपका? मेरा सवाल ये था कि शब कद्र को निशानियाँ नबी करीम सल्लल्लाहु हदीस है, हुजूर के सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह शब कदर दिखाई गई? फरमाया मुझे तो दिखाई गई है, यानी शब कदर अल्लाह ने अपने पैगंबर को दिखाई है। हुजूर ने सजदा किया। हदीस के अंदर है, सियासता की हदीसों में से तिरमिज़ी के अंदर है कि हुजूर के माथे मुबारक पर वो कीचड़ मट्टी लगी, क्योंकि उस ज़माने में मस्जिद जो थी वो कच्ची थी, बारिश का पानी अंदर टपकता था। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो रात गुजरी ये शब कदर की थी। तो हुजूर से पूछा गया या रसूल अल्लाह यही तारीख? फरमाया मुझे तारीख भुला दी गई है कि दो लड़ने वाले लड़ रहे थे, मैं उनके फैसले पर गया, अल्लाह ने मुझसे ये बात मख्फी कर ली है, लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाई गई। तीसरी बात ये, जैसे अल्लामा साहब फरमा रहे थे, बारिश का हल्की हल्की बूंदाबांदी होना, मौसम का ठंडा होना, समंदर का पानी मीठा हो जाना, और जब लैलतुल कद्र यहाँ होती है तो पूरी दुनिया पर एक नूर होता है, यानी रोशनी ही रोशनी छा जाती है। चूंकि मलाइका नाजिल हो रहे होते हैं, ततनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूह, रूहुल अमीन अपने मलाइका के साथ 4 झंडू समेत, यानी कि 70,000 फरिश्ते एक एक झंडे के साथ होते हैं, वो यहाँ जमीन पर आ रहे होते हैं, तो पूरी दुनिया पर एक नूर सा फैल जाता है। तो वो देखता वही है जिसको अल्लाह ताला, यानी कोई एक ताकरात मुकर्रर नहीं है, मुकर्रर नहीं है, यानी इन ताकरातों में ढूंढो, हुक्म ये आया है ताकरातों में। यानी अल्लामा साहब 19 का फरमा रहे थे, हमारे यहाँ 21, 23, 25 और 27, 29 5 रातें, 5 हूँ या 6 हूँ, किसी एक में ही मिल जाए तो मेरा यानी कभी किसी साल 27 में हो सकता हो, किसी साल नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं होगा, लेकिन हुक्म यही है कि तलाश करो, मगर ये है एक ही रात आती है, एक रात आती है, रात एक ही है वो। जी अल्लामा साहब, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि कुरान पाक को ज़ाब्ता हयात क्यों कहा गया? सुभान अल्लाह, ये बहुत अजीम सवाल है। गुजारिश ये है कि जिस तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन है, सरकार रहमतल लिल आलमीन है, इसी तरह से कुरान आलमीन के लिए। ये कुरान किसी एक खित्ते के लिए नहीं है, किसी एक ज़बान और एक कल्चर के लिए नहीं है। कुरान मजीद वो किताब है। देखिए अभी फरहान भाई सवाल कर रहे थे तो उसमें एक और पहलू निकलता है कि 4 आसमानी किताबें हैं, तौरात, ज़बूर, इंजील, कुरान मजीद। ये 120 या 112 सहीफ़े हैं जो मुख्तलिफ़ अम्बिया पर नाजिल हुए हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पे जो सहीफ़ा नाजिल हुआ था वो पहली रमज़ान को नाजिल हुआ था। इसी तरह से 6 रमज़ानुल मुबारक को इंजील नाजिल हुई थी, यानी जितने भी 12 को जो है तौरात नाजिल हुई थी। जितने भी आसमानी सहीफ़े या आसमानी किताबें नाजिल हुई हैं वो इसी महीने में नाजिल हुई, रमज़ान में, रमज़ानुल मुबारक में। यानी इसका मतलब ये हुआ कि अल्लाह ताला ने जितनी भी आसमानी किताबें वो सब की सब मनसूख कर दी। अब जो नाफिजुल अमल किताब है
وہ قرآن مجید ہے. ایک بہت اہم مسئلہ آپ کے امریکہ کینیڈا کے حوالے سے عرض کروں کہ وہاں پر اکثر لوگ شادی کر لیتے ہیں کہ جناب یہ تو اہل کتاب ہے, شادی جائز ہے. ہاں ٹھیک ہے, اہل کتاب سے شادی جائز ہے, مگر پہلے کتاب تو ثابت کرو. کتاب کہاں ہے؟ جب وہ اصل کتاب ہی موجود نہیں ہے, ساری کتابیں مسخ ہو گئیں, کوئی کتاب اصل موجود نہیں ہے. اچھا پھر جو کہتے ہیں کہ ہم مثلاً زبور کو مانتے ہیں, یا ہم مثال کے طور پہ یوحنا کی انجیل کو مانتے ہیں, متی کی انجیل کو مانتے ہیں, فلاں انجیل کو مانتے ہیں. انجیل کی بھی بہت ساری شاخیں اور قسمیں اور کتابوں کی جو گویا انہوں نے وہ بنا دی ہیں, ٹکڑے کر دیے ہیں. تو کوئی کامل کتاب سوائے قرآن مجید کے نہیں ہے. تو جب کتاب ہی نہیں ہے تو اہل کتاب کہاں سے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پہلے ان کو باقاعدہ مسلمان کریں, ان کو باقاعدہ کلمہ پڑھوائیں, دل سے, شادی کرنے کے لیے نہیں, دل سے کلمہ پڑھوائیں, اس کے بعد ان سے شادی کریں تو وہ قرآن کے حامل ہو جائیں گے, تو اہل کتاب ہو جائیں گے. تو قرآن مجید کا راز یہ ہے کہ اس کو اللہ نے تمام خشک و تر کا علم عطا فرمایا ہے. اس کتاب میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو دیکھیے, حالانکہ اس کی تشریحات ہیں, اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو, آتوا الزکوٰۃ, زکوٰۃ دو. نماز کیسے قائم کرو یہ شارع اسلام بتائیں گے, یہ سرکار بتائیں گے. زکوٰۃ کیسے ادا کرو یہ سرکار بتائیں گے. اس کا مطلب یہ ہوا, اسی لیے نبی پاک کی حدیث ہے کہ جب میں جا رہا ہوں تو انی تارکم فیکم الثقلین کتاب اللہ و عطرتی اہل بیتی, تاکہ تم اس سے ہمیشہ تمسک کرو گے تو قرآن مجید سمجھ میں آئے گا. ورنہ قرآن مجید دیکھیے اس وقت جو اتنے زیادہ اختلاف ہے اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہم نے قرآن مجید کو سمجھا نہیں. اگر قرآن مجید کو سمجھ لیں, جو دائمی کتاب ہے, زندہ کتاب ہے, ہی کتاب ہے, زندہ کتاب ہے, جس گھر میں قرآن موجود ہے زندگی موجود ہے, اور جو اس کو پڑھ کے عمل کرے گا اس کی زندگی ہمیشہ. سبحان اللہ, جزاک اللہ, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. علماء کرام کی خوبصورت گفتگو جاری ہے. ہم لیں گے اس وقت ایک چھوٹا سا بریک, اس چھوٹی سی اچھی سی بات کے ساتھ کہ اللہ کے خوف سے گرنے والا آنسو بے شک چھوٹا ہی کیوں نہ ہو, پر اس میں بڑی طاقت ہوتی ہے, کیونکہ وہ سمندر کے برابر گناہوں کو دھو دیتا ہے. سبحان اللہ. چھوٹے سے بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بران رحمت میں آپ سبھی کو خوش آمدید. ایک بہت پیاری سی چھوٹی سی بات کہ کسی کی خوشی کی وجہ بنو, اس کی خوشی کا حصہ نہیں, اور کسی کے دکھ کا حصہ بنو, اس کے دکھ کی وجہ نہیں. کیا بات ہے, سبحان اللہ. علامہ صاحب, میں آپ کی طرف آؤں گی کہ قرآن پاک کی ہماری دنیا اور آخرت دونوں میں اس قدر اہمیت کیوں ہے؟ سبحان اللہ. قرآن پاک کیونکہ اللہ نے مرکز بنایا ہے, منبع بنایا ہے, اور وہ ضابطہ اخلاق ہے. دیکھیے ہر ملک کا ایک قانون ہوتا ہے اور اس پہ پھر عمل درآمد کرانے والے ہوتے ہیں. قرآن مجید قانون خدا ہے, عمل درآمد کرانے والے انبیاء علیہ السلام, ائمہ علیہ السلام, اللہ کے نیک بندے. اسی طرح سے اس میں دنیا اور آخرت ہے, یعنی صرف دنیا کے معاملات نہیں ہیں, دنیا کے ذریعے سے آخرت کے معاملات ہیں کہ ہم دنیا میں نیک کام کریں گے تو اس کا ہمیں اجر آخرت میں ملے گا. اور پھر صرف یہی نہیں, زندگی گزارنے کے تمام تر عادات و اطوار اور تمام تر اصول اور قواعد قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائے. اور نہ صرف یہ بلکہ قرآن مجید میں انبیاء علیہ السلام کے واقعات, اب دیکھیے کیوں سابقہ انبیاء حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات سب سے زیادہ قرآن مجید میں موجود ہیں. ہر نبی کے واقعات کو اللہ تعالیٰ نے کیوں, تاکہ آنے والی امت کے لیے, آنے والی نسلوں کے لیے, آنے والے لوگوں کے لیے قیامت تک ایک ضابطہ اخلاق بن جائے کہ دیکھو اس نبی کے دور میں یہ ہوا تھا, اب تم اس سے مثلا کوئی غلط بات ہوئی تھی تو اس سے بچنا, کوئی اچھی بات ہوئی تھی تو اس کو اپنانا. اس لیے یہ قرآن مجید قیامت تک کے لیے دنیا اور آخرت کی بات کرتا ہے. اور قرآن مجید کی متعدد آیات اس سلسلے میں موجود ہیں. آپ کے پاس یہ ٹائم کم ہوتا ہے, مگر صرف میں اتنا عرض کروں گا کہ قرآن کو تھام لیا, اہل بیت کو تھام لیا تو یہ حوض کوثر تک پہنچیں گے, کیونکہ سرکار کی حدیث مبارکہ ہے. جزاک اللہ, ماشاء اللہ. مفتی صاحب میں جی آپ کریے. نہیں پوچھا, شکریہ. مفتی صاحب, قرآن حکیم کے ذریعے ہمیں جو ایک, جیسے کہ علامہ صاحب نے ابھی روشنی ڈالی کہ ضابطہ حیات ہے, ہمارے آج کل کے معاشرے میں
جو زیادہ تر دیکھنے میں آتا ہے کہ ہم عربی میں قرآن پاک پڑھتے ہیں، چومتے ہیں اور الماریوں میں رکھ دیتے ہیں، مگر اس کی تفسیر پڑھنا، اس کا ترجمہ پڑھنا اور وہ ہمیں میسیج کیا دے رہا ہے، اس پر ہم دھیان نہیں دیتے. اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے خوبصورت بات ہے، قرآن کا پڑھنا بھی ثواب ہے، عبادت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تم میں ایک لفظ پڑھنے پر 10 نیکیاں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجات بلند ہوتے ہیں. فرمایا یہ نہ سمجھو کہ الف لام میم ایک لفظ ہے. فرمایا الف حرف و لام حرف و میم حرف. الف الگ لفظ ہے، میم اور لام یہ الگ الگ ہیں، اسی طرح ان کی نیکیاں بھی الگ الگ ملتی ہیں. تو گویا ہمیں صرف قرآن کو پڑھنا تو عبادت ہے، زیارت کرنا عبادت ہے، چومنا عبادت ہے. یہ سنبھال کے الماریوں میں رکھ دینا یہ کوئی عبادت نہیں ہے، بلکہ قرآن کی اصل روح تک پہنچنا چاہیے کہ قرآن ہم سے تقاضا کیا کرتا ہے، ہم نے اپنی زندگی کو کیسے بنانا ہے. قرآن نے ہمیں زکوٰۃ سے، مسائل سے، نماز سے، جیسے علامہ صاحب فرما رہے تھے کہ اس میں انبیاء کرام کے ذکر ہیں. ایک خوبصورت جو یہ پورے قرآن میں صورت ہے، وہ سورہ یوسف ہے، یعنی اول سے لے کے آخر تک حضرت یوسف علیہ نبینا کا اس میں ذکر ہے. یعنی ان صورتوں کو قصص کہا گیا ہے کہ انبیاء کرام کے قصے اس کے اندر موجود ہیں. یہ تب پتہ چلے گا جب ہم قرآن کے ترجمے کو پڑھیں گے، قرآن کی تفسیر کو پڑھیں گے، قرآن سے اخذ کریں گے. اگر صرف ہم نے تلاوت کر لی، تلاوت بے شک عبادت ہے. اگر صرف ہم نے حفظ کر لیا، حفظ کرنا قار ثواب ہے. چونکہ رسول اللہ کی حدیث ہے کہ جس کے سینے میں قرآن ہوتا ہے اسے قبر کی مٹی نہیں کھاتی اور اسے جہنم کی آگ نہیں جلائے گی، اور وہ حافظ قرآن، وہ قاری قرآن اپنے خاندان کے لوگوں کی شفاعت کرے گا. یقیناً اس میں فائدے ہیں. مگر قرآن کو جنہوں نے پڑھا ہے، سمجھا ہے، حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے یعنی بہت سارے شاگرد تھے، کوفہ کے اندر تھے، وہاں مدینہ میں تھے، تو وہ کیا کرنے آتے تھے؟ قرآن کو سیکھنے کے لیے آتے تھے. حضرت عمر نے 12 سال لگائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف ایک سورت سیکھتے رہے. وہ کون سی سورت؟ سورہ بقرہ. صرف پڑھتے نہیں رہے، اس کے راز و رموز جو کچھ اسرار تھے وہ سیکھتے رہے. تو زور اسی لیے دیا گیا ہے کہ قرآن کے ترجمے کو پڑھو، تفسیر کو پڑھو، قرآن کی روح تک پہنچو کہ قرآن ہم سے تقاضا کیا کرتا ہے. جزاک اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بہت بہت شکریہ علامہ صاحب آپ کا. بس ایک جملہ عرض کر دوں کہ قرآن اور اہل بیت علیہ السلام کو اللہ نے اتنا ایک دوسرے کا لازم اور ملزوم بنایا ہے کہ 9 کے نیزہ پر تھے امام حسین علیہ السلام، لیکن قرآن مجید کی تلاوت فرماتے تھے. یہ بتانے کے لیے کہ قرآن ہم سے جدا نہیں ہو سکتا. سر جدا ہو جائے گا جسم سے، قرآن ہم سے جدا نہیں ہے. اور پھر بھی رب کائنات کو سجدہ شکر بھی کیا. سجدہ شکر. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا. یہ مضبوطی رسی تھامو تو رسی اہل بیت اور قرآن ہے. اتنی تکلیفوں کے باوجود بھی. تو ان ہستیوں سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے علامہ صاحب کہ اللہ تعالیٰ جب ہمیں اتنا نوازتا ہے تو ہمیں ہمیشہ اس کی ذات کا شکر ادا کرنا چاہیے. آپ کا بہت بہت شکریہ علامہ صاحب. مفتی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ سے اجازت لیں گے اور آخر میں فرحان علی وارث کلام پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے. انشاءاللہ سحری میں ان کی آپ سے ملاقات ہوگی اور بفضل زندگی کل آپ سے میری دوبارہ ملاقات ہوگی 3 بجے. چونکہ علماء کرام سے اجازت چاہوں گا کہ آج 14 اگست 1947 تو انگریزی حساب سے پاکستان کی آزادی کا دن تھا، لیکن آج 27 رمضان اس 14 اگست 1947 کا 27 رمضان تھی. تو وطن عزیز کی بقا کے لیے سلام پیش کرتے ہوئے ایک کلام کے چند اشعار پیش کر. اے وطن پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، پاک وطن پاک وطن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن. سلام ہو پاکستان پر. تجھ سے ہے میری تمناؤں کی دنیا پر نور، تجھ سے ہے میری تمناؤں کی دنیا پر نور. عزم میرا قوی، میرے ارادے ہیں غیور، میری ہستی میں آنا ہے میری
مستی میں شعور جافشان میرا تخیل ہے تو شیریں ہے سخن اے میرے پیارے وطن اے وطن پیارے وطن پاک وطن پاک وطن اے میرے پیارے وطن اے وطن پیارے وطن تو دل افروز بہاروں کا ترو تازہ چمن تو مہکتے ہوئے پھولوں کا سہانا گلشن تو نوارز انادل کا بہاری مسکن رنگ و آہنگ سے معمور تیرے کو دمن اے میرے پیارے وطن اے وطن پیارے وطن پاک وطن پاک وطن اے میرے پیارے وطن اے وطن پیارے وطن اے وطن پیارے وطن پاک وطن پاک وطن اے میرے پیارے وطن اے وطن پیارے